पंजाब असेंबली की कार्रवाई में वक्फे के दौरान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग काफ की मुश्तरका पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ। इजलास की सदारत चौधरी परवेज इलाही ने की, जिसमें नंबर्स गेम पर मुशावरत हुई। इजलास में फैसला किया गया कि नंबर मुकम्मल करके अरकान ऐवान में जाएंगे। पंजाब असेंबली की कार्रवाई में वक्फे के दौरान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग काफ की मुश्तरका पार्लिमानी पार्टी ने इजलास किया है। इस हवाले से तफसीलात लेंगे। वासिफ महमूद हमारे साथ मौजूद हैं। वासिफ महमूद, बताइएगा इस पार्लिमानी पार्टी के इजलास में क्या फैसले किए गए हैं? क्या नंबर्स पूरे करने के बाद अब दोबारा इजलास में जाया जाएगा, ऐवान में जाया जाएगा? देखिए, अभी वज़ीर आला चौधरी परवेज इलाही हुकूमती लॉबी के अंदर मौजूद हैं, जहाँ पर वो मुस्लिम लीग काफ और तहरीक इंसाफ के मुश्तरका पार्लिमानी पार्टी के इजलास की सदारत कर रहे हैं और PTI की मरकजी क़यादत भी इसके अंदर मौजूद है। और इसमें जो वज़ीर आला को इत्मीनान के वोट के हवाले से मशावरत की जा रही है और इत्मीनान में लिया जा रहा है अरकान को, और नंबर गेम के ऊपर भी बातचीत की जा रही है और दावा किया जा रहा है PTI की जानिब से कि 185 अरकान इस वक्त ईवान के अंदर मौजूद हैं। एक रुकन का इंतजार किया जा रहा है। जैसे ही वो रुकन असेंबली में पहुंचेंगे तो फौरी तौर पर इम्कान है कि वज़ीर आला ईवान में जाएंगे और जाकर जो इत्मीनान का वोट ले लेंगे। ठीक है। अच्छा वासिफ महमूद, हम देखें तो वज़ीर आला परवेज इलाही ये कहते हैं कि उनके पास 187 नंबर्स मौजूद हैं, जबकि हमने देखा कि वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ये कहते हुए नजर आए कि वज़ीर आला परवेज इलाही के पास 186 अरकान की हिमायत हासिल नहीं है। आखिर माजरा क्या है? एक तरफ बड़े यकीन के साथ वो कहते हैं कि हमारे नंबर्स पूरे हैं, जबकि अपोजिशन कहती है कि इनके नंबर पूरे नहीं है, एतमाद का वोट नहीं आज लिया जाएगा। देखिए, ये शाम 3:45 तक तो राना सनाउल्लाह की जानिब से कहा गया था कि PTI के पास तकरीबन 171 अरकान ईवान के अंदर मौजूद है, लेकिन जैसे ही चौधरी परवेज की इमरान खान से मुलाकात हुई तो उसके बाद तमाम जो अरकान मिसिंग थे, जो ईवान में पहुंच नहीं सके थे, उनको कॉल्स कर दी गई कि फौरी तौर पर लाहौर पहुंचे और ईवान के अंदर अपनी हाज़िरी यकीनी बनाएं। तो उसके बाद जो तमाम तकरीबन अरकान पहुंच चुके हैं, यासिर हमायूं चुके चकवात से लाहौर पहुंच रहे हैं और रास्ते में धुंध की वजह से कुछ तखलीफ का सामना है। और यहाँ पर तहरीक इंसाफ के ज़राए ने दावा किया है कि कुछ ही देर के अंदर जो 186 का फिगर हासिल कर लिया जाएगा, उसके बाद ईवान के अंदर जाएंगे और मुमकिन तौर पर आज ही चौधरी परवेज इलाही इत्मीनान का वोट दे देंगे। ठीक है वासिफ महमूद, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। हमें ज्वाइन किया है शहजाद हुसैन भट्ट साहब ने, ब्यूरो चीफ लाहौर। शहजाद हुसैन भट्ट साहब, आप क्या समझते हैं इस वक्त जो तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग काफ की मुश्तरका पार्लिमानी पार्टी है वो इजलास कर रही है और फैसला ये किया जा रहा है कि अब नंबर मुकम्मल होने के बाद ही ऐवान में जाएंगे। क्या समझते हैं कब तक ये नंबर्स पूरे हो जाएंगे? देखिए, बात यह है पंजाब असेंबली का इजलास तो इख्तिताम हो चुका है और कल की डेट भी चौधरी परवेज इलाही साहब ने दे दी है, लेकिन दिलचस्प अमर यह है कि इस वक्त पंजाब असेंबली जो है उसमें दो बड़े अहम इजलास हो रहे हैं। पहला जो इजलास है उसमें PTI और काफ लीग का जो इजलास है, और इजलास में खुसूसी शिरकत के लिए अभी चंद मिनट पहले शाह महमूद कुरैशी भी उस इजलास में शिरकत के लिए पहुंच चुके हैं। इसके साथ साथ दूसरा इजलास जो है वो मुस्लिम लीग नून का आप इजलास, जिसको PDM का इजलास आप कह सकते हैं, जिसमें राना सनाउल्लाह जो है वो इसको हेड कर रहे हैं। और राना सनाउल्लाह की ज़ेरे सदारत नून लीग की पार्लिमानी पार्टी का जो इजलास है वो इस वक्त चल रहा है। दो इजलास चल रहे हैं, दोनों पर जो है वो मामला देखे जा रहे हैं। असल में हुआ ये है कि इस वक्त PDM को और मुस्लिम लीग नून को अनएक्सपेक्टेडली आप देखें कि ये हालात देख रहे हैं आगे। वो ये तसव्वुर भी नहीं कर रहे थे कि इस तरह इतनी कमांडो एक्शन जो है वो ज़मान पाक में होगा और उसका जो मंतकी अंजाम तक वो पहुंचाने के लिए चौधरी परवेज इलाही साहब खुद तशरीफ ले आएंगे इजलास में, और इजलास में ये 180 का फिगर जो है ये तो मुमकिन ही नहीं है। देखिए, राना सनाउल्लाह साहब खुद कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून और तमाम इत्तेहादी जमातों को मिलाकर हमारे पास 179 का फिगर है। और राना सनाउल्लाह साहब ये कहते हैं, मेरे से टेलीफोन पे भी जब उनकी बात हुई थी तो उन्होंने कहा था कि मैंने पूछा था कि क्या 179 से ऊपर जा सकते हैं, तो उनके अल्फाज है कि एक का फिगर हमारा पड़ सकता है। यानी 179 से राना सनाउल्लाह 180 का फिगर पंजाब असेंबली में लाने की कोशिश कर रहे हैं। कामयाबी तो दूर की बात है, कोशिश कर रहे हैं कि 180 हो जाए। अब 180 का मतलब है जब आपको 186 चाहिए
تو یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ آپ 186 کا فگر لے آئیں. اب جب کہ دوسری طرف جب آپ دیکھیں پی ٹی آئی اور قاف لیگ کی طرف سے تو ان کی تعداد جو تھی وہ پچھلے کئی روز سے جو کاؤنٹنگ بھی ہو رہی تھی اجلاسوں میں، اجلاس پنجاب اسمبلی کا گزشتہ روز بھی تھا، تو اس میں 10 افراد جو تھے وہ مسنگ تھے، 10 کا فگر تھا. تو خیال یہی کیا جا رہا تھا کہ اس وقت مسلم لیگ نون اور مسلم لیگ کاف جو ہے وہ برابری پہ 177 تک کھیل سکتی ہے میکسیمم طور پر. لیکن یہ غیر متوقع طور پر ایک گیم ہوئی ہے اور اس کی جو کوشش ہے، اس کا سہرا جو ہے وہ زمان پاک میں بیٹھے عمران خان کے سر جاتا ہے، جنہوں نے چیزوں کو ڈیزائن کیا ہے. ناراض مسلم لیگ کاف کے جو افراد ہیں ان کو اپنے پاس بلایا ہے اور ان کو یہ کہا ہے کہ ٹھیک ہے اگر آپ چودھری پرویز الہی صاحب سے ناراض بھی ہیں، جیسے MWM متحدہ وحدت مسلمین کی نسیم زورہ ہے اور جیسے مومنہ وحید ہے اور دو چار اس طرح لمبی بات ہے اراکین کے نام میں آپ کو بتا سکتا ہوں، لیکن مختصراً یہ کہ ان تمام افراد کو زمان پاک میں بلا کر عمران خان نے کہا ہے کہ اگر آپ چودھری پرویز الہی سے کچھ ناراضگیاں چل رہی ہیں تو یو ٹرسٹ می اور میرے پہ بھروسہ کریں، میں میری خاطر آپ یہ ووٹ چودھری پرویز الہی کو نہیں دے رہے، یہ ووٹ عمران خان کی ذات کو دے رہے اور میں آپ کا احسان مند رہوں گا. جس پر جا کر جب چودھری پرویز الہی صاحب نے اپنی انٹری ڈالی پنجاب اسمبلی میں تو ان کے پاس 185 کا فگر جو ہے، انتہائی ناممکن فگر جو ہے، وہ انہوں نے آج ثابت کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں، جس پر مسلم لیگ نون میں. ٹھیک ہے بٹ صاحب، آپ یہ کہتے ہیں کہ ناراض جو تھے، روٹھے ہوئے جو تھے، وہ ان کو منا لیا گیا ہے. جب اب روٹھے ہوئے مان چکے ہیں، پھر 2 دھڑوں میں اس وقت تمام جماعتیں جو وہ تقسیم ہو کر اپنے اپنے اجلاس کر رہی ہیں، مشاورت کی جا رہی ہے، پھر اب عدم جو اعتماد کا ووٹ تھا وہ پیش کیوں نہیں کر دیا جاتا؟ جو اعتماد کی تحریک اس وقت چل رہی ہے اور اپوزیشن کی جانب سے نعرے بازی کی جا رہی ہے کہ آج ہی اعتماد کا ووٹ جو ہے وہ وزیر اعلیٰ کو لینا چاہیے، تو پھر اب کیوں نہیں لیا جا رہا اگر نمبرز پورے ہو چکے ہیں؟ دیکھیں، اس سلسلے میں جب ہماری مسلم لیگ کاف کے ایک اہم رہنما سے گفتگو ہوئی ہے ابھی کچھ دیر پہلے، ہم نے بھی یہی سیم آپ والا سوال ان سے کیا ہے کہ کیوں اگر آج آپ ووٹ لے سکتے تھے، افراد موجود تھے، کل کو ہو سکتا کم ہو جائے تو کیوں نہیں لے گیا. انہوں نے کہا ہے کہ آج ہم نے جو ساری چیزیں تھی وہ ہم نے منظر عام پر شو کی ہیں، اس کو کہتے ہیں پاور شو کرنا. ہم نے اپنی پاور شو کی ہے اور ہمیں یقین ہے کہ اس پاور شو کرنے کے بعد ہم جب اپنا سامنے ٹیبل کریں گے تو 186 کی بجائے وہ مسلم لیگ کاف کے رہنما تو 188 کا فگر دے رہا ہے. وہ تو کہتا کہ ہم 2 یا 3 افراد اور اوپر مزید لے کے آئیں گے اور جب یہ رنگ بن رہا ہے ہمارا جو آج ہم نے بنایا ہے اس کے بعد کریں گے. لیکن ہمارے جو ذاتی ذرائع ہیں ان کے مطابق میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ ان کے مطابق چودھری پرویز الہی صاحب کے پاس آج 186 کی تعداد پوری نہیں تھی. ان کے پاس 185 کا فگر جو تھا وہ آیا تھا. وہ انتظار کرتے رہے پنجاب اسمبلی میں. چودھری پرویز الہی صاحب جب آنے کے بعد بھی وہ دوسرے کمرے میں جا کر بیٹھ گئے جس میں 2 سے 3 اراکین اسمبلی جو تھے وہ بھی انہوں نے چھپا کر رکھے ہوئے تھے. لیکن ایک ووٹر جو جس نے آنا تھا وہ تاحال جب نہ پہنچا تو پنجاب اسمبلی کی کاروائی کو 1 گھنٹہ مزید آگے ایکسٹینڈ کیا گیا اسپیکر سبطین صاحب نے. لیکن 1 گھنٹہ کاروائی کو بڑھانے کے بعد بھی جب 185 کا ہی فگر رہا تو پھر چودھری پرویز الہی نے کہا کہ آج ہم نے پاور شو کر دی ہے، کل انشاءاللہ تعالی ہم آئیں گے اور ہم عدالت جائیں گے اور پھر آگے پنجاب اسمبلی میں دم مست قلندر کریں گے. جی ٹھیک ہے بٹ صاحب، جس طرح سے آپ نے کہا کہ اس وقت جو ہے وہ اجلاس کی کارروائی ختم کر دی گئی ہے یہیں پر اور کل کی تاریخ دے دی گئی ہے اور تحریک انصاف کی جانب سے اور قاف لیگ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ کل جو ہے وہ آ کے وہ اعتماد کا ووٹ لیں گے اور اپنے جو کارڈز ہیں سارے وہ شو کریں گے. تو کیا اپوزیشن اس پر رضامند ہو گئی ہے؟ اجلاس اس وقت جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے، وہاں سے تمام جماعتیں جانا شروع ہو چکی ہیں، اس وقت اندر کی صورتحال کیا ہے؟ بالکل نہیں، ایسی بات نہیں ہے. اس وقت تو آپ سمجھے چاند رات کا سما ہے پنجاب اسمبلی میں. پنجاب اسمبلی میں اس وقت تل دھرنے کی جگہ نہیں ہے. گاڑیوں کی پارکنگ جو ہے ایک بڑی بلڈنگ نہیں بن چکی ہے جو چودھری پرویز الہی صاحب نے جس کا افتتاح بھی کیا تھا اس کے آگے بہت بڑی پارکنگ بنائی گئی تھی. وہ پارکنگ بھی فل ہو چکی ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ شاہ محمود قریشی صاحب بھی پہنچ گئے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب پہلے جو تھے موجود وہ سربراہی کر رہے ہیں. اس وقت تو وہاں چاند رات کا سما ہے. ایک جانب پہ مسلم لیگ کاف کے رہنما چودھری پرویز الہی کی صدارت میں شاہ محمود قریشی کی موجودگی میں، جبکہ دوسری طرف مسلم لیگ نون جو ہے رانا ثناء اللہ کی موجودگی میں پنجاب اسمبلی میں
मीटिंग कर रहे हैं। इस वक्त तो बहुत वहाँ रश लगा हुआ है। जी